बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इंडियन 24 के साथ बुलेटिन का आगाज करते हैं। नाज़रीन, बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको खबर देंगे झंग के नवाही चक नंबर 505/506 की, जहां पर हाल के मुताबिक मवेशी मंडी हफ्ता के रोज ले यहाँ पर ठेके मौजूद इतनी ज्यादा ओवर चार्जिंग हो रही है। जो इंसान जानवरों को पैदल ले आते हैं उनसे भी पर्ची 1200 रुपए ही ली जाती है, जबकि पर्ची पैदल की सिर्फ 500 रुपए है। बाकी का जो पैदल मवेशी लाने वालों का 700 रुपया है वो गुंडा गर्दी की बदौलत आता है, जबकि पराली के ये पैसे डाला ट्रक से आने वालों के बनते हैं, ये तो पैदल वालों से भी वही ले रहे हैं। जबकि इंतजामिया की जानिब से अभी तक कोई भी हरकत नहीं आ सकी। आवाम की जानिब से वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज, डिप्टी कमिश्नर झंग से ठेकेदारों के खिलाफ कार्रवाई करने का मुतालबा किया गया है। कहा गया है कि सरकारी शेड्यूल के मुताबिक पर्ची लाने का पाबंद बनाया जाए ताकि मंची में आने वाले हर गरीब इंसान को इसके मजीद नुकसान से बचाया जा सके। बात कर लेते हैं अब क्वेटा की, जहाँ पर रुकन सूबाई असेंबली फील्ड में मुतहरिक हो गए, हंगामी दौरे करना शुरू कर दिए। हाजी वली मोहम्मद नूर सई ने सरकी रोड का हंगामी विजिट किया। इस मौका पर प्रोजेक्ट डायरेक्टर क्वेटा पैकेज रफीक बलोच ने ब्रीफिंग दी। इस मौका पर अंशुमन ताजरान सरकी रोड और अंशुमन ताजरान क्वेटा सिटी आयरन एंड टिम्बर एसोसिएशन रजिस्टर्ड के सदर नसरुल्लाह खान काकड़ ने हाजी वली मोहम्मद नूर सई को मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करा दी। बहुत जल्द दुकानदारों और इलाकाई मोतबरीन से मिलकर एक कमेटी बना दी जाएगी और बहुत जल्द सरकी रोड पर काम दोबारा शुरू कर दिया जाएगा। सनती निज़ाम के लिहाज से अहमियत का हामिल शहर वजीराबाद सीवरेज सिस्टम नाकारा होने की वजह से दो चार है। शहरियों को बेपनाह मुश्किलात का सामना। हम मसला सीवरेज का नाकिस निज़ाम, शहरियों को साफ पानी, टूटी फूटी सड़कों समेत दीगर बुनियादी मसाइल का भी सामना। लाखों नफूस पर मुश्तमिल जिला वजीराबाद में गुज़िश्ता 15 बरस से नून लीग कामयाब होती चली आ रही है। शहर और गिरदो नवाह की आवाम शहर की हालत जार पर भी मायूस, तरक्याती काम न होने, टूटी फूटी सड़कों और सीवरेज के नाकस निज़ाम समेत आलूदा पानी, दीगर मसाइल का शिकवा करते भी शहरी नजर आते हैं। वजीराबाद में जगह जगह सीवरेज सिस्टम बंद होने से गलियां मोहल्ले ज़ेरे आब आ गए। गंदे पानी के तालाब अबूर करना शहरियों के लिए सबसे बड़ा बम फ्लॉप होने से शहर में सेहत और सफाई के मसाइल पैदा होने लगे। सरकारी दफातर भी गंदे पानी से महफूज नहीं। गैप को दफातर के बाहर गंदे पानी की नहर बहने लगी। इसी तरह कुदरताबाद, इलाहाबाद, गोंदलपुरा, डस्का रोड के गली मोहल्लों में भी गटर बंद पड़े उबलने लगे। शहरियों ने मामले पर शदीद एहतजाज करते हुए आला हुकाम से सूरत हाल का सख्त नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। अफसोसनाक खबर शामिल करते चलेंगे अब शेखुपुरा से, जहां पर निजी फैक्ट्री के गोदाम में अचानक आग लग गई। शेखुपुरा फैसलाबाद रोड बाईपास पर निजी फैक्ट्री के गोदाम में आग लग गई। गोदाम की बाउंड्री वॉल के साथ वाक़या पेट्रोल पंप का कुछ हिस्सा भी आग ने अपनी लपेट में ले लिया। रेस्क्यू की इमरजेंसी टीम्स का फौरन रिस्पांस, मजीद आग पर काबू पाने की काविशें जारी। अब आपको बताएंगे उकाड़ा के नवाही इलाका बीबीपुर से, जहां पर ट्रक और मोटरसाइकिल के मबैन तसादुम का वाकया पेश आया। उकाड़ा के नवाही इलाका बीबीपुर चौक जबोका रोड नजदीक 16 GD के करीब मजदा ट्रक की सामने से आते हुए मोटरसाइकिल को टक्कर, हादसा तेज रफ्तारी और लापरवाही के बायस पेश आया। हादसा में मोटरसाइकिल पर सवार निजी कॉलेज के दो नौजवान स्टूडेंट से जख्मों की ताब न लाते हुए जाम भाग हो गए। जाम भाग होने वाले नौजवानों की शनाख्त अब्दुल बासित वल्द रफीक उम्र 16 साल और हाफिज फैजान वल्द मजहर इकबाल उम्र 16 साल सकना 16 GD के नामों से हुई है। बुलेटिन में खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं। आपको बताएंगे उमरकोट से, जहां पर मसीही बरादरी के मजहबी त्यौहार ईस्टर के दिन की मुनासबत के हवाले से जलसे का इनेकाद किया गया। मजहबी भाईचारे की बेहतरीन मिसाल डॉक्टर अभिमान परमार की जानिब से उमरकोट में मसीही बरादरी के मुकद्दस दिन ईस्टर के हवाले से जलसे का इनेकाद किया गया। ख्वातीन बच्चों मर्दों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मजहबी अक़लियतों के साथ भाईचारे, हमआहंगी और रवादारी के रवैयों से एक बेहतर और पुरअमन माशरा तश्कील पाएगा। डॉक्टर अभिमान परमार के मौक़िफ़ के मुताबिक मसीही बरादरी का मुकद्दस मजहबी दिन ईस्टर के मौका पर अमेरिका में मुक़ीम मारूफ समाजी मसला और अजमदार के चेयरमैन डॉक्टर अभिमान परमार ने उमरकोट के मसीही बरादरी में शानदार मीटिंग का एहतमाम किया। इस मौका पर मुल्क और आलमी इंसानियत के लिए खुसूसी दुआएं की गई। यूनुस मसीह ने मीडिया से गुफ्तगू की कि हम डॉक्टर अभिमान परमार के बेहद मशहूर हैं, जिन्होंने याद रखा हमें मुकद्दस दिन ईस्टर के मौका पर इकट्ठे होने का भी मौका फराहम किया। खुशाब में एक रोजा ऑनलाइन तरबीती वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। GSP पेट्रोलिंग जिला खुशाब राना गुलाम मुश्तबा की ज़ेर सदारत एक रोजा ऑनलाइन तरबीती वर्कशॉप बराए ड्राइवरान मुनाकिद हुई, जिसमें जिला हज़ा के तमाम पेट्रोलिंग पोस्टेड ड्राइवरान ने शिरकत की। DSP पेट्रोलिंग जिला खुशाब राना गुलाम मुश्तबा ने ड्राइवर्स को हिदायत जारी की कि जिला की तमाम पेट्रोलिंग पोस्ट को नई गाड़ियां इशू की गई हैं, तो इनको एहतियात से ड्राइव करें और इनकी हिफाजत और सफाई को भी यकीनी बनाएं। उमरकोट में डेली वेजेस मुलाजमीन की जानिब से 13 माह गुजर जाने के बावजूद सैलरी न मिलने पर एहतजाज किया गया। कोविड-19 डेली वेजेस मुलाजमीन की जानिब से 13 माह गुजर जाने के बावजूद भी सैलरी न मिल सकी। कोविड मुलाजमीन ने कहा कि ईद के दिन करीब है, महंगाई के दौर में भी CM सिंध मुराद अली शाह को हमारे ऊपर कोई तर्स नहीं आया कि किस तरह सफर गुजर कर रहे हैं। हमारे घर का चूल्हा भी ठंडा हो चुका, जबकि रेगुलर ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। हम किसके रहमो करम पर हैं? हमारे हाल अब वाक़ा
کشی والے کر دیے گئے ہیں۔ خودکشی کرنے پر مجبور کر دیا گیا ہے۔ کووڈ-19 ملازمین بلاول بھٹو زرداری سے نوٹس کی اپیل ہے۔ مطالبہ کرتے ہیں کہ ہماری جلد از جلد سیلری ادا کی جائے اور ریگولر بھی کیا جائے تاکہ ہم عوام اور قوم کی خدمت کر سکیں۔ نوٹس نہ لیا گیا تو پورے سندھ بھر کی طرح عید کے دن بھی بھوک ہڑتال میں بیٹھیں گے۔ بھوک تو پہلے بھی برداشت کر رہے ہیں، اس سے بہتر ہے کہ پروٹیسٹ کر کے اپنے حق کی خاطر بھوک ہڑتال میں مر جائیں۔ پاک وطن میں انجمن آڑتیاں گلہ منڈی کا اہم اجلاس، شہر میں ہونے والی ڈکیتی پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ تفصیلات بتا رہے ہیں میاں محمد عباس وٹو۔ جی عباس بتائیے گا۔ جی بالکل، گلہ منڈی میں انجمن آڑتیاں کا اہم اجلاس صدر راؤ رفاقت علی خان کی زیر صدارت ہوا۔ اجلاس میں 2 روز قبل گلہ منڈی میں دن دہاڑے مسلح ڈکیٹ گینگ کے دھاوا بولنے اور فائرنگ کرنے کی شدید مذمت کی گئی۔ اجلاس میں انجمن آڑتیاں کے عہدیداران اور گلہ منڈی کے آڑتیوں نے شرکت کی اور شہر میں قائم ڈاکو راج پر گہری تشویش کا اظہار کیا گیا۔ صدر انجمن آڑتیاں راؤ رفاقت علی خان نے پولیس کو 1 ہفتے کا الٹیمیٹم دیتے ہوئے کہا کہ اگر ہمارے ڈاکو گرفتار نہ کیے گئے تو احتجاجاً گلہ منڈی بند کر دیں گے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ میاں محمد عباس وٹو، NAN 24 نیوز، پاک پتن شریف۔ پاک پتن میں کھاد کی عدم دستیابی اور بجلی کے نرخوں میں اضافے پر کسان اکٹھے ہو گئے۔ تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں میاں محمد عباس وٹو۔ جی بالکل، پاکستان کسان بورڈ کے مرکزی صدر سردار ظفر اور ڈویژنل صدر چودھری سعید رنداوا نے کہا ہے کہ ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر کی مبینہ ملی بھگت سے کھاد بلیک میں فروخت کی جا رہی ہے۔ حکومت بلیک مافیا کے خلاف کارروائی کرے۔ صوبائی اور وفاقی حکومتوں نے 300 یونٹ مفت دینے کا وعدہ کر کے بجلی کے نرخوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ حکومت اپنا وعدہ پورا کرے۔ گندم کی کٹائی شروع ہے مگر جنس کی قیمت مقرر نہیں کی گئی۔ حکومت کسانوں کو گندم کی اچھی قیمت مقرر کرے اور شہری حلقوں کو گندم میں سبسڈی دے۔ حکومتی سطح پر کسانوں کو بلا سود سولر پلیٹس کے لیے قرضے دیے جائیں۔ کسان بورڈ نے اعلان کیا ہے کہ مطالبات تسلیم نہ ہوئے تو عید کے بعد بڑے احتجاج کا اعلان کریں گے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ میاں محمد عباس وٹو، NAN 24 نیوز، پاک پتن شریف۔ ضلع انتظامیہ نوشہرہ کی جانب سے گراف روشوں کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈپٹی کمشنر نوشہرہ خالد اقبال کھٹر کی ہدایت پر سوشل میڈیا شکایات پر اسسٹنٹ کمشنر نوشہرہ تنوین احمد اور ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر ون عبدالقیوم کھٹر نے نوشہرہ کینٹ میں کارروائیاں کی۔ یوٹیلیٹی اسٹور کے خلاف سوشل میڈیا پر شکایات ملی، جس پر اسسٹنٹ کمشنر اور ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر نے یوٹیلیٹی اسٹور اسٹاک کا وزٹ کیا، وہاں پر موجود اسٹاک اور ریکارڈ کا معائنہ کیا۔ اسٹور مینیجر کو سرکاری پالیسی پر سختی سے عمل درآمد کرنے کی ہدایت کی۔ اس کے علاوہ نوشہرہ کینٹ میں قصائی، سبزی فروٹ فروش، بیکریز، جنرل اسٹورز اور آئیڈر ڈیلرز کی دکانوں پر نرخ نامے اور قیمتوں کا بھی معائنہ کیا۔ گراف فروشی کے مرتکب دکانداروں کو جرمانے عائد کیے۔ ہدایات جاری کی کہ سرکاری نرخ نامہ دکانوں کے سامنے آویزہ کریں اور نرخ سے زیادہ تجاوز نہ کریں۔ بصورت دیگر سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ خانقاہ ڈوگرہ کے شہری ہو جائیں ہوشیار، HPL برانچ میں عملہ فراڈ کرنے لگا۔ تفصیلات کے مطابق خانقاہ ڈوگرہ کے HPL بینک برانچ میں عملہ فراڈ کرنے لگا۔ خاتون کیشیئر کو 3.5 لاکھ کا چیک دیا۔ خاتون کیشیئر نے بغیر مشین نوٹ چیک کیے شہری کو رقم دی اور شہری عمران رقم لے کر UBL بینک برانچ خانقاہ ڈوگرہ میں آن لائن رقم جمع کروانے گیا تو وہاں پر 1000 کا نوٹ جعلی نکلا۔ شہری واپس HPL بینک آیا تو خاتون کیشیئر اور آپریشنل بینک مینیجر علی رضا نے کہا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، یہ پیکج ہمارا نہیں ہے، اور غلیظ زبان بھی استعمال کی۔ غلط الفاظ کے ساتھ شہری کو ذلیل کر کے بینک سے نکال دیا۔ ساتھ کہا جب کیش لے کر بینک سے چلے جاتے ہیں تو ہم ذمہ دار نہیں اور نہ ہی یہ بنڈل ہمارا ہے۔ مینیجر سے اس رویے اور واقعہ کا پوچھا گیا اور کیمرہ چیک کا کہا گیا تو کوئی تسلی بخش جواب نہ ملا۔ کلامی کی شہری عمران کا اسٹیٹ بینک کے اعلیٰ حکام، وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم پاکستان سے اپیل کہ اس معاملے کی تحقیقات کی جائے، مجھے جعلی نوٹ خود دے کر ذلیل و خوار کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں کی جائیں۔ گھوڑکی کے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے سینٹر میں مستحق خواتین کی جانب سے احتجاج کیا گیا۔ میرپور مدھیلو بے نظیر کفالت سینٹر پر مستحق خواتین سراپا احتجاج بن گئی۔ ڈہرکی میں بے نظیر کفالت سینٹر پر ڈیوائس ہولڈرز کے خلاف پولیس کی کارروائی کے بعد میرپور مدھیلو میں 20 سینٹر بند، احتجاجی دھرنے جاری۔ شہروں اور دور دراز سے آنے والی سینکڑوں مستحق خواتین کفالت سینٹر کے باہر سراپا احتجاج بن گئی۔ ماہ رمضان کا 22واں روزہ گزر گیا پر ابھی تک مستحق خواتین کو قسط نہیں مل سکی۔ خواتین کے مطابق بسپ کے افسران نے مبینہ طور پر کرپشن کر کے من پسند لوگوں کو نوازا ہے۔ ڈیوائس مافیا جان بوجھ کر گھنٹوں کھڑا کرنے کے بعد مبینہ طور پر فراڈ کر کے اضافی رقم کاٹتے تھے۔ حکومت سندھ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ کفالت سینٹر کو جلد بحال کیا جائے تاکہ اس سے پہلے ہم اپنے بچوں کے لیے کچھ خرید کر سکیں۔
شکرگڑھ کی اب بات کریں گے، جہاں پر گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول ڈلیال میں عظیم الشان کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ سالانہ امتحانات کے نتائج کے سلسلہ میں عظیم الشان کانفرنس زیر صدارت ہیڈ مسٹریس سائمہ بہادر منعقد ہوئی۔ نمایاں کارکردگی حاصل کرنے والی طلبات کو انعامات اور اسناد تقسیم کی گئیں۔ طلبات نے رنگا رنگ پروگرام میں حصہ لے کر تقریب کو یادگار بنا دیا۔ پروگرام میں AEO عائشہ سلطانہ بطور مہمان خاص شریک ہوئیں اور پروگرام کو عزت بخشی۔ اساتذہ میں نسیم اکرام، ناصرہ شاہین، سمرہ رضا، عالیہ، شبانہ حنیف، یاسمین اور رفعت سلطانہ نے نمایاں کردار ادا کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔